रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद की छत खजूर के तनों की थी, यानी खजूर के तनों से सुतूनों का काम लिया गया था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुतबा इरशाद फरमाते तो आप खजूर के तने के सहारे खड़े हो जाते। कभी कभी खुतबा लंबा हो जाता था, इसलिए एक अंसारी औरत ने आपकी सहूलत के लिए गुजारिश की, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम आपके लिए एक मिंबर न बना दें? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस तजवीज से इत्तिफाक फरमाया। तब आपके लिए झाऊ के दरख्त से 3 सीढ़ियों वाला मिंबर तैयार किया गया। जब जुमतुल मुबारक का दिन आया तो आप तने की बजाय मिंबर पर तशरीफ ले गए। उस वक्त वो तना आपकी जुदाई के गम में रोने लगा। सही बुखारी में सैयदना जाबिर रजी अल्लाह अन्हु से रिवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमे के दिन खुतबे के वक्त एक दरख्त या खजूर के तने के पास खड़े होते थे। एक अंसारी औरत या मर्द ने पेशकश की, ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या हम आपके लिए एक मिंबर न बना दें? आपने फरमाया, जैसे तुम्हारी मर्जी। तब अंसार ने आपके लिए एक मिंबर बना दिया। जब जुमे का दिन आया और आप मिंबर पर तशरीफ फरमा हुए तो वो तना किसी बच्चे की तरह चीख चीख कर रोने लगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मिंबर से उतरे और उस तने को आगोश में ले लिया। अब वो इस तरह हिचकियां लेने लगा जैसे बच्चे को चुप कराया जाए तो वो हिचकियां लेने लगता है। तने का रोना अल्लाह के जिक्र से महरूमी की बिना पर था, जिसको वो पहले करीब से सुना करता था। इमाम इब्न खुजैमा रहमहुल्लाह ने सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत बयान की है कि वो लकड़ी का तना एक मुसीबत ज़दा शख्स की तरह फूट फूट कर रोने लगा। सुनने दारमी में सैयदना अनस रज़ियल्लाहु अन्हु ही की रिवायत है कि वो तना बैल की तरह डकारने लगा। मुस्नद अहमद, सुनने दारमी और इब्न माजा में सैयदना उबई बिन काब रज़ियल्लाहु अन्हु की हदीस है कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस तने के पास से गुजरकर मिंबर की तरफ चले तो तना इस जोर से रोया जैसे कि वो फट गया हो और 2 हिस्से हो गया हो। गरज तने के रोने का वाकया इंतहाई मशहूर है। इसकी अहादीस मुतवातिर हैं। सही रिवायत की पाबंदी करने वाले तमाम मुहद्दिसीन ने इसको अपनी सहाह में बयान किया है। अब मिंबर की तारीख सुनिए। मिंबर 8 हिजरी में बनाया गया। इसकी 3 सीढ़ियां थी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तीसरी सीढ़ी पर तशरीफ फरमा होते थे और अपने पांव मुबारक दूसरी सीढ़ी पर रखते थे। जब सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह अन्हु खलीफा बने तो वो अजराह अदब दूसरी सीढ़ी पर बैठते थे। सैयदना उमर रजी अल्लाह अन्हु खलीफा बने तो तकरीर के वक्त पहली सीढ़ी पर खड़े होते थे, मगर जब बैठते तो पांव जमीन पर रख लेते। और जब सैयदना उस्मान रजी अल्लाह अन्हु खलीफा बने तो 6 साल तक वो इसी पर कारबंद रहे। फिर वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जगह पर ही बैठने लगे। मिंबर की तब्दीली कई मर्तबा हुई। आखिरी मिंबर सुल्तान मुराद सालिस उस्मानी ने 998 हिजरी में बतौर तोहफा भेजा। ये इंतहाई खूबसूरत और कारीगरी का बेहतरीन नमूना है। ये मिंबर अब भी मस्जिद नबवी में मौजूद है। मिंबर के बारे में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात मौजूद हैं। आपके ये फरमूदात इसके बुलंद मर्तबे को वाज़ेह करते हैं। बुखारी की हदीस है, सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मा बैन बैती व मिंबरी रौज़तुम मिन रियादिल जन्नह व मिंबरी अला हौज़ी। मेरे घर और मिंबर का दरमियानी टुकड़ा जन्नत के बागों में से एक बागीचा है और मेरा मिंबर मेरे हौज़े कौसर पर होगा। जन्नत का बागीचा होने से मुराद ये है कि नुज़ूल रहमत और हुसूल सआदत के लिहाज से ये जगह जन्नत के बागीचे की तरह है, क्योंकि वहां हर वक्त अल्लाह का जिक्र होता रहता है। इसका मतलब ये है कि इस जगह में इबादत
जन्नत तक पहुंचा देती है। जाहिरी मतलब भी मुराद हो सकता है कि वो हकीकतन जन्नत का हिस्सा होगा, यानी क़यामत के बाद ये हिस्सा जन्नत में शामिल कर दिया जाएगा। उलमा ने ये सभी मतालिब बयान किए हैं। मिंबर के अजीमुल मर्तबत होने की एक दलील ये भी है कि जो शख्स इसके पास खड़ा होकर झूठ बोलेगा उसे सख्त तरीन अजाब होगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिंबर के पास कसम खाने को जायज रखा है, मगर इस मुकद्दस जगह पर झूठ बोलने वाले पर सख्त तरीन अजाब की वईद सुनाई है। जैसा कि सुनने अबी दाऊद में सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स मेरे इस मिंबर के पास झूठी कसम खाएगा, खाह वो कसम एक ताजा मिसवाक ही के बारे में क्यों न हो, वो अपना ठिकाना जहन्नम की आग में बनाएगा। या फरमाया कि उसके लिए जहन्नम में जाना लाजमी होगा। इमाम इब्ने खुजैमा, इब्ने हिब्बान और हाकिम ने इस हदीस को बयान करने के बाद इसको सही कहा है। इमाम नसाई ने सैयदना अबू उमामा बिन सालबा रज़ियल्लाहु अन्हु की मरफू रिवायत नकल की है, जिस शख्स ने मेरे इस मिंबर के पास झूठी कसम खाकर किसी मुसलमान भाई का माल हासिल किया, उस पर अल्लाह ताला, फरिश्तों और सब इंसानों की तरफ से लानत होगी। अल्लाह ताला उसका कोई नफल कबूल फरमाएगा न फर्ज। अब हम आपको मिहराब नबवी के बारे में बताते हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा में तशरीफ लाने के बाद काफी अरसे तक बैतुल मक़दिस की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ते रहे, यहां तक कि सूरह बकरा की आयत 144 नाजिल हुई। फवल्लि वजहक शत्रल मस्जिदिल हराम, अपना चेहरा मस्जिद हराम की तरफ फेर लीजिए। इसी वक्त से आप काबे की तरफ मुंह करके नमाज पढ़ने लगे। 13-14 दिन तक तो उस्तवानाए आयशा को सुतरा बनाकर नमाज पढ़ते रहे, फिर आगे अपने मुसल्ले में नमाज पढ़ने लगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और खुलफाए राशिदीन के जमाने में यहाँ कोई गहराई वाली मिहराब नहीं थी। आपके मुसल्ले की जगह पर सबसे पहले सैयदना उमर बिन अब्दुल अजीज रहमहुल्लाह ने 91 हिजरी में मिहराब तामीर करवाई। इसको मिहराब नबवी कहा जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ खड़े होकर या उसके करीब खड़े होकर जमात करवाया करते थे। यहाँ खजूर का एक तना भी था जो सुतरे का काम देता था। इस तने की जगह एक सुतून बना दिया गया है जो मिहराब से बिल्कुल मुत्तसिल था। इस पर अल उस्तवानतुल मुखल्लका के अल्फाज तहरीर हैं। लिहाजा जो शख्स इस मिहराब के ऐन सामने खड़ा होगा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुसल्ला उसके दाएं तरफ होगा। इसलिए जो शख्स ऐन आपके मुसल्ले में नमाज पढ़ना चाहे वो मिहराब से मगरबी जानिब सरक जाए ताकि मिहराब उसके बाएं हाथ हो जाए। ये आपका हकीकी मुसल्ला होगा। मिहराब बनाए जाने की वजह से अब जो शख्स आपके मुसल्ले में नमाज पढ़ेगा उसकी पेशानी सजदे में उस जगह होगी जहां आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदम मुबारक होते थे। इब्ने अबी ज़नाद रहमतुल्लाह अलैह ने आपके सुतरे वाले तने की जगह मुतय्यन करते हुए फरमाया, वो तना अल उस्तवानतुल मुखल्लका की जगह था जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजूदा मिहराब से कुछ दाएं जानिब है। मस्जिद नबवी में मौजूदा मिहराब 888 हिजरी में सुल्तान कातिबाई के दौर की बनी हुई है। अलबत्ता इसकी उमूमी मुरम्मत 1404 हिजरी में खादिमुल हरमैन शरीफैन शाह फहद के दौर में की गई। अब बयान हो जाए मस्जिद नबवी की फजीलत का और इसमें नमाज पढ़ने के सवाब का। मस्जिद नबवी को खास फजीलत, शरफ और अजीम मर्तबा हासिल है। कुरान और सुन्नत में जा बजा इसके फजाइल और मरातिब को बयान किया गया है। अल्लाह ताला सूरह तौबा आयत 108 में फरमाते हैं, लमस्जिदुन उस्सिस अला
التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين. یقیناً وہ مسجد جس کی بنیاد شروع دن ہی سے تقوی پر رکھی گئی ہے، وہ اس بات کی سب سے زیادہ حقدار ہے کہ آپ اس میں نماز کے لیے کھڑے ہوں۔ اس میں ایسے پاک باز لوگ فروکش ہیں جو پاکیزہ رہنے کے خواہش مند ہیں، اور حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالی پاک باز لوگوں ہی کو پسند فرماتے ہیں۔ امام سمہودی فرماتے ہیں، مسجد نبوی اور مسجد قباء دونوں پر یہ وصف صادق آتا ہے کہ ان کی بنیاد شروع ہی سے تقوی پر رکھی گئی ہے، جیسا کہ یہ بات ہمیں معلوم ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں مسجدوں کی بنیاد اپنے دست مبارک سے رکھی، لہذا اس آیت میں یہ دونوں مسجدیں مراد ہیں۔ اس مسجد کی ایک فضیلت یہ بھی ہے کہ اس میں پڑھی ہوئی ایک نماز دوسری مساجد میں پڑھی جانے والی 1000 نماز سے افضل ہے۔ گویا اس مسجد میں پڑھی ہوئی ایک نماز کا ثواب دوسری مساجد میں 6 ماہ تک نماز پنجگانہ پڑھنے سے زیادہ ہے، اگرچہ گنتی کے لحاظ سے وہ ایک نماز ہی شمار ہوگی اور کسی دوسری نماز کی جگہ کفایت نہیں کرے گی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صلاة في مسجدي هذا أفضل من 1000 صلاة فيما سواه إلا المسجد الحرام۔ میری اس مسجد میں ایک نماز کا ثواب دوسری مساجد کی 1000 نمازوں سے افضل ہے، البتہ مسجد حرام کا ثواب اس سے بھی زیادہ ہے۔ یہ بخاری اور مسلم کی حدیث ہے۔ مختلف ادوار میں مسجد نبوی کے اندر جو توسیعات کی گئیں ان میں نماز پڑھنے سے بھی اتنا ہی ثواب ملے گا جتنا مسجد نبوی میں پڑھنے سے ملتا ہے۔ تمام صحابہ اور تابعین کا اس بات پر اتفاق ہے، بعد والے علماء کی اکثریت بھی یہی رائے رکھتی ہے۔ علامہ محب طبری فرماتے ہیں، جس مسجد میں ثواب میں مذکورہ اضافہ بیان کیا گیا ہے اس سے مراد وہ مسجد بھی ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں تھی، اور وہ توسیعات بھی جو بعد میں کی گئیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد آج کی مسجد نبوی سے بہت چھوٹی تھی، مسجد حرام کی کیفیت بھی یہی ہے۔ خلفائے راشدین اور بعد والے بعض بادشاہوں نے ان میں توسیعات کی، لیکن توسیع کا حکم بھی تمام مسائل میں اصل مسجد کے حکم ہی کی طرح ہے، اور اس کی دلیل یہ ہے کہ کسی بھی جگہ جب ہجوم زیادہ ہوتا ہے اور مسجد میں جگہ کم پڑ جاتی ہے تو باہر صحنوں میں بلکہ دائیں بائیں اور پچھلی طرف بھی صفیں بچھا دی جاتی ہیں۔ ان حالات میں مسجد سے باہر نماز پڑھنے والوں کو بھی مسجد میں نماز پڑھنے کا ثواب ملتا ہے، لہذا مسجد نبوی کے باہر جو جگہ نماز کے لیے بنائی گئی ہے اس جگہ میں نماز پڑھنے والے بھی اس زائد ثواب میں شریک ہوں گے، کیونکہ تمام صفیں متصل ہیں۔ یہ بھی سن لیں کہ مسجد نبوی کی عظمت اور بلند مرتبے کا ایک مظہر یہ بھی ہے کہ مسجد نبوی، مسجد حرام اور مسجد اقصی کے سوا کسی اور مقام کو متبرک سمجھ کر اس کی طرف لمبا سفر نہیں کیا جا سکتا، یعنی یہ خصوصیت صرف انہی 3 مساجد کو حاصل ہے۔ بخاری اور مسلم کی ایک حدیث کے الفاظ یہ ہیں، لا تشد الرحال إلا إلى 3 مساجد المسجد الحرام ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم ومسجد الأقصى۔ 3 مساجد کے سوا کسی مقام کو متبرک سمجھ کر اس کی طرف لمبا سفر نہیں کیا جا سکتا۔ مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی۔ مسجد نبوی کی زیارت کے آداب بھی سن لیں۔
کچھ آداب کا تعلق تو تمام مساجد سے ہے اور کچھ آداب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد مبارک کے ساتھ خاص ہیں۔ ہر مسلمان کو دونوں قسم کے آداب کا خیال رکھنا ضروری ہے، اور وہ یہ ہیں: مسجد کی حاضری کے وقت بہترین لباس پہنے، خوشبو لگائے اور اچھی شکل صورت بنائے۔ یہ ہدایات صرف مرد حضرات کے لیے ہیں۔ اللہ تعالیٰ سورہ اعراف آیت 31 میں فرماتے ہیں: يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين۔ اے اولاد آدم، مسجد میں حاضری کے وقت اچھا لباس پہنا کرو اور کھاؤ پیو، البتہ فضول خرچی نہ کرو، کیونکہ اللہ تعالی فضول خرچی کرنے والوں کو پسند نہیں فرماتا۔ آدمی کا جسم اور کپڑے بالکل ہر قسم کی بدبو سے پاک ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: من أكل ثوما أو بصلا فليعتزل مسجدنا أو ليقعد في بيته۔ جو شخص پیاز یا لہسن کھائے وہ ہماری مسجد میں نہ آئے، اس سے دور رہے اور اپنے گھر میں بیٹھا رہے۔ ایک ادب یہ ہے کہ پہلے دایاں پاؤں اندر رکھے اور یوں کہے: بسم اللہ والصلاة والسلام على رسول اللہ، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ اللہ تعالیٰ کے نام سے داخل ہوتا ہوں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر سلام ہو۔ اے اللہ، میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ ایک اور ادب یہ ہے کہ صلاۃ السلام کے وقت یا قرآن مجید پڑھتے وقت آواز اونچی نہ کرے۔ مسجد نبوی کا ایک اور ادب یہ ہے کہ روضۃ الجنہ میں 2 رکعت تحیۃ المسجد پڑھے، اور اگر وہاں گنجائش نہ ہو تو مسجد میں جہاں جگہ ملے پڑھ لے۔ ایک اور ادب یہ ہے کہ نماز پڑھتے وقت رخ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی طرف نہ ہو، کیونکہ نماز تو صرف قبلے کی طرف ہوتی ہے۔ اسی طرح روضہ مبارکہ کا طواف نہ کرے، کیونکہ طواف تو صرف کعبے کا ہوتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارکہ کی زیارت کا مسئلہ یہ ہے: جب آپ کا انتقال ہو گیا تو آپ کو اس جگہ دفن کیا گیا جہاں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا کے حجرے میں آپ آرام فرمایا کرتے تھے۔ سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ نے وفات پائی تو انہیں بھی اسی حجرے میں دفن کیا گیا۔ ان کی قبر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر سے 1 ہاتھ نیچے بنائی گئی، اور ان کا سر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقدس و مطہر کندھوں کے برابر رکھا گیا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک کی زیارت حج کے دوران فرض ہے نہ شرط، جیسا کہ عام لوگوں کا خیال ہے۔ البتہ یہ اس شخص کے لیے مستحب ہے جو مسجد نبوی کی زیارت کے لیے جائے یا اس کے قریب رہتا ہو۔ دور رہنے والے کو صرف قبر مبارک کی زیارت کی نیت سے لمبا سفر کرنے کی اجازت نہیں، جیسا کہ پیچھے حدیث میں گزر چکا ہے۔ مسنون طریقہ یہ ہے کہ وہ مسجد نبوی کے ارادے سے سفر کرے اور جب مسجد نبوی میں پہنچے تو روضہ مبارکہ کی زیارت کرے۔ اس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے کی زیارت مسجد نبوی کی زیارت کے تابع ہو جائے گی۔ جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے روضہ مبارکہ کی زیارت کرے، اسے چاہیے کہ نہایت ادب اور خاموشی کے ساتھ روضہ مبارکہ کے پاس کھڑا ہو، پھر ادب و احترام کے ساتھ ان الفاظ کے ساتھ آپ کی خدمت میں سلام پیش کرے: السلام علیک یا رسول اللہ ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے اللہ کے رسول، آپ پر سلام ہو اور اللہ کی رحمتیں اور برکتیں ہوں۔ اسی طرح سیدنا ابو بکر صدیق
اور سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہما پر بھی سلام پیش کرے اور ان کے لیے بھی دعا کرے۔